अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक। हर रोज़ पीटीआई की मंजी पीढ़ी ठोकी जाती है, लेकिन इनको कोई शर्म लिहाज नहीं होता। इसलिए जो है ना, ये चाहे इनके वकील हों या इनके जज हों या इनकी पार्टी के लोग हों, उन्होंने अपना राग अलापना होता है। अभी देखें, ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों का केस का फैसला आया कि उनकी ट्रांसफ़र जायज़ है, ठीक है, तो उसके ऊपर फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा जी कि जो सीनियरिटी का असूल है ना, वो सदर पाकिस्तान तय करेंगे। तो आज वो ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि सदर पाकिस्तान ने सीनियरिटी का असूल तय कर दिया है। 12 के 12 जज जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको उन्होंने सीनियरिटी बता दी है और उसके मुताबिक सरफराज डोगर साहब सीनियरिटी में नंबर 1 है और वो चीफ जस्टिस होंगे। ठीक है, पहले अब तक तो वो कायम मकाम चीफ जस्टिस थे ना, अब वो बाकायदा चीफ जस्टिस बन जाएंगे। और फिर जनाब मोहसिन अख्तर कियानी को दूसरे नंबर पे रखा गया है और इसी तरह 12 के 12 जो है ना, उनका वो बताया गया है। तो बात यह है कि इन्हीं ट्रांसफ़र के बारे में अब ये फाइनल हो चुका है, लेकिन 5 जजों ने, हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजों ने वो केस कर दिया है जी, दोबारा सुप्रीम कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपील आई, ठीक है ना जी, वो कर दी है। और इनको कोई लिहाज नहीं है, शर्म नहीं है कि भी इतने अदालतों में फैसले इनके खिलाफ आ रहे हैं, लेकिन ये बाज ही नहीं आते। वो इनका गाना, इनका अपना ही गाना है ना, हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से, ठीक है। तो ये बाज नहीं आते सर जी, ये बाज नहीं आएंगे, ना आते हैं ना आए हैं। तो सदर पाकिस्तान ने सीनियरिटी जारी कर दी है और दूसरा सदर पाकिस्तान ने ये जारी किया है कि जनाब ये जो ट्रांसफ़र हुई है 3 जजों की, आसिफ की और सोमरो की और डोगर साहब की, ये तीनों मुस्तकिल ट्रांसफ़र हुई है, ए आर्जी नहीं हुई, ए मुस्तकिल ताड़े सिर से बैठनगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है। ये वाला हुआ है। तो अब ये इनके हक में कोई चीज़ आ जाए तो ये कहते हैं अदलिया बड़ी आज़ाद है, नहीं तो हामिद खान जैसा बंदा भी अदलिया के सुप्रीम कोर्ट के पर खच्चे उड़ा दिए उसने। उनको चाहिए कि वो इनको तौहीन अदालत का नोटिस जारी करें। पूरी कौम ने देखा है, लाइव देखा है कि जनाब वो किस तरीके से हामिद खान साहब जो है वो बातें कर रहे थे जिनको उन्हें कोई उम्मीद नहीं थी, और वो मंदो ख्याल को मजाक उड़ा रहे हैं। उसने कहा जी मैं अपना वो जनाजा छोड़ कुल खानी और जनाजे छोड़ के आता हूँ अदलिया के इंसाफ के लिए। तो अब वो कह रहे हैं जी हाँ जी, अदलिया का वो जनाजा छोड़ के आए हैं ताकि अदलिया की कब्र खोद सकें। ये इतने घटिया लोग हैं, ये सजी आजमाए हुए लोग हैं, ये बहुत ही घटिया लोग हैं, ठीक है। तो एक तो बड़ी खबर ये थी, और दूसरी जनाब अली खबर ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने एक आज सोलर पैनल का जो सिस्टम आपको पता है ना पाकिस्तान में चल रहा है, तो उस हवाले से इन्होंने वो तकरीर की है। उन्होंने कहा जी सोलराइजेशन को हम इनकरेज करेंगे, हम डिस्करेज नहीं करेंगे, उनको हम इनकरेज करेंगे। तो उन्होंने जनाब अली उसके ऊपर बात की है और उन्होंने कहा है कि आप सोलर लगाएं, और टैक्स भी इन्होंने जो 18% लगाया था उसका अब उन्होंने 10% कर दी है। और उन्होंने कहा जी ये हम जो है सहूलत जारी रखेंगे और इनकी हौसला अफजाई करेंगे, ठीक है। अब जनाब अगली खबर, हाँ जी, अगली खबर ये है कि KPK में मुजाहरे हो रहे हैं और ये जो सवात का वाक़या हुआ है उसके ऊपर लोग बहुत बोल रहे हैं। और उन्होंने कहा जी कि बिल्कुल इन्होंने, जब बच्चे डूब गए ना, पहले 2 घंटे तो पहले है ना कि वो आवाज़ें लगाते रहे कि हमें बचाओ बचाओ बचाओ, तो बच्चा डूबने के बाद भी 19 घंटे के बाद रेस्क्यू वाले इदारे आए हैं जिन्होंने वो डेड बॉडियां वगैरह निकालनी थी। तो वहाँ तो सुस्ती की इंतहा हो गई ना, और सब कह रहे हैं कि ये गंडापुर जो है ना वही जिम्मेदार है, उसके खिलाफ ही FIR होनी चाहिए। कल गवर्नर ने भी कहा है, मुस्लिम लीग नून ने भी कहा है, उसमें बुखारी ने भी कहा है, आज ख्वाजा आसिफ साहब ने भी बयान दिया है कि जनाब इनके साथ कोई रियायत नहीं करनी चाहिए।
اور ان کا استعفیٰ بنتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی استعفے کا مطالبہ کر دیا ہے، ان کی پارٹی نے بھی، حمداللہ صاحب نے، اور یہ اب زور پکڑتا جائے گا۔ اور میں نے آپ کو کہہ دیا مہینہ ہے نا تو الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ جب سے یہ فیصلہ آیا ہے نا مخصوص نشستوں کا تو الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے بالکل، ٹھیک ہے۔ تو وہ الٹی گنتی یہی ہے کہ جناب 30 دن رہ گئے، 29 دن رہ گئے، آج 28 دن، میں کہہ رہا ہوں کہ 28 دن رہ گئے، 29 29 28 اس طرح آپ نے کاؤنٹنگ کرنی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس دن یہ وکٹ گرتی ہے۔ یہ جو شہد کی بوتلوں والی وکٹ ہے، اور یہ جو بسکٹ جس نے 12 کروڑ 11 کروڑ روپے کے بسکٹ کھا لیے، ظالم انسان نے، لوگوں کی باتیں کرتے ہیں جھوٹے، اس کے جواب میں جھوٹا الزام لگایا کہ جی پنجاب میں 12 کھرب کا ہوا ہے، 5 ارب کا بجٹ ہے، کہتے ہیں جی 12 کھرب کا گھپلا ہوا ہے۔ یہ ان کے جھوٹے الزامات ہیں بالکل، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ دوستو وہ بارشیں جو ہے نا وہ ضلع یوب بلوچستان میں بھی ایک فیملی جو ہے نا وہ ڈوب گئی ہے، وہ ان کا بھی وہ بتا رہے ہیں، اور کراچی کا بھی بتا رہے ہیں کہ جناب بہت زیادہ بارشوں کی وجہ سے یہ سارا واقعہ ہوا ہے، اور وہاں کھڈے وڈے اتنے ہیں۔ سر جی اصل میں وہاں کوئی ترقی ہوئی نہیں، جو پنجاب میں ترقی ہوئی ہے نا وہ وہاں پہ کوئی ایسی ترقی نہیں ہوئی جس کی وجہ سے یہ سارے وہاں پہ حادثے وغیرہ ہوتے ہیں۔ سب سے زیادہ حادثے KPK میں ہوتے ہیں، قدرت کے حادثے ہوتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے، لیکن بارشیں یا زلزلے وغیرہ، لیکن وہاں پہ جو جیسے ریسکیو والی چیزیں ہوتی ہیں نا وہ نام کی کوئی چیز نہیں ہے۔ وہاں صرف شہد کی بوتلیں انہوں نے عام کی ہیں، نشہ عام کیا ہے، نہ کوئی ایجوکیشن میں فرق پڑ رہا ہے، ہر روز روتے ہیں۔ اور بیان ان کا دیکھا، بیان کیسے آیا تھا اس کا، میں جی اب پاکستان کو قرضہ دے سکتا ہوں۔ ہائے ہائے ہائے، واہ جی واہ، کیا پدی اور کیا پدی کا شوروا، میں پاکستان کو قرضہ دینے کے قابل ہو گیا ہوں KPK میں، اور روزانہ شہباز شریف صاحب سے پیسے مانگتا ہے کہ جناب سانو پیسے کر لو، سانو پیسے دیو، پیسے راغلا، پیسے وہ کیا اسے کہتے ہیں، وہ دیں، پیسے دیں جی ہمیں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، تنخواہوں کے پیسے نہیں ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو بجٹ کی منظوریاں ہو رہی ہیں، فیڈرل کی، صوبائی کی، سارا آپ دیکھ رہے ہیں، اور بجٹ میں ترقیاتی بجٹ بنایا گیا ہے عوام کو ریلیف کی بجائے، جیسے بجلی میں اس میں ہونا چاہیے نا۔ اس دفعہ انشاءاللہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں آج بجلی کے ریٹ انشاءاللہ بہت کم بجلی کے بھی ہوں گے، اور پٹرول کے، ڈیزل کے، وہ انہوں نے بتا دیے کہ پٹرول اور ڈیزل کے بھی پوری دنیا میں یہ جنگ بندی ہوئی ہے نا ایران وغیرہ کی، اس سے وہ بڑے سستے ہوئے ہیں، تو اس کا انشاءاللہ امید ہے 6-7 روپے کا ریلیف آپ کو، مجھے امید ہے کہ پٹرول میں اور ڈیزل میں ملے گا، ٹھیک ہے۔ ہاں جی، ساڈا اپنا ریلیف ہی ہوتا ہے، ساڈا اپنا ودایا ہوا کرایہ ہوتا ہے جڑا سانو واپس کر دینے۔ پچھلے دنوں 7 روپے پچھلی دفعہ انہوں نے کیے تھے نا، اسی کو کم کر دیں تو ان کی بڑی مہربانی ہے، ٹھیک ہے۔ اور کچھ یہ سیر و سیاحت بھی آخر میں آپ کو پتہ ہوتی ہے، اور آپ رابطے کے لیے 0300472572 اس کے اوپر رابطہ قائم کریں، اور سیر و سیاحت اور یہ شعر و شاعری تھوڑی سی آپ سن لیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔ لو جی، آج دیکھیں ہم یہ بڑا اچھا، دس از لیبنیز کھانا، عربک، ٹرکش، یہ ٹرکش ہے جی، ٹرکش کھانا ہے، ترکی سے، آئی لو ترکی، آئی لو ترکی، یا زبان یارمن ترکی ومن ترکی نمیدانم، یا یہ دیکھیں جی، یہ بڑا اچھا لگتا ہے، اس کو دے دیں، تشہیر بنا دیں، ہاں اس کو میں دے دوں گا اپنا یہ